बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, ख़बर तो ये है कि बहुत मोतबर हलकों में ये गर्दिश कर रही है और मैं नहीं कह सकता कि किस हद तक सही है, लेकिन जिन हलकों के ज़रिए ये ख़बर मुझ तक पहुँची है वो अपनी जगह बहरहाल मोतबर हैं। और ख़बर ये है कि वज़ीर-ए-आज़म के नाम पर तो अभी कोई फ़ैसला नहीं हो सका, लेकिन बजट कौन पेश करेगा इसका फ़ैसला हो गया है। न सिर्फ ये है कि इसका फ़ैसला हो गया है, बल्कि इसकी ज़िम्मेदारी भी दे दी गई है, और वो साहब हैं इसहाक डार, जिनको 3 साल पहले 4 साल पहले कौमी मुजरिम करार देकर पाकिस्तान से बाहर जाने पर मजबूर कर दिया गया था। और लंदन में कुछ गुंडों की ड्यूटी लगाई गई थी कि इसहाक डार जहाँ से भी गुजरे उनको आपने गालियाँ देनी है और इन गालियों के पैसे फिर कौमी ख़जाने से अदा किए जाएंगे। और वो कौमी ख़जाने से अदा किए गए। वो किराए के गुंडे अब चूँकि उनको पैसे मिलना बंद हो गए हैं, पॉलिसी बदल गई है, तो वो अब किराए के गुंडे जो हैं वो लंदन में होटलों में बैठकर, रेस्टोरेंट्स में बैठकर उन्हें गालियां देते हैं जिन्होंने इन्हें गालियां देने के लिए पैसे भिजवाने का बंदोबस्त किया था। तो एक तो खबर ये है, और दूसरा ये है कि दुबई में असद उमर और असद कैसर के खिलाफ बारात में जब ये फंक्शन पर गए थे तो वहाँ लोगों ने इनको बुरा भला कहा और गालियां भी दी। और इस वाक़े की रिपोर्ट इमरान खान को पहुंचा दी गई है। ये वाक़या ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के फंक्शन में हुआ, जिन पर इमरान खान को बड़ा नाज था और जिनको इसने सियासी रिश्वत देने के लिए एक संगीन जुर्म ये किया कि उनको जो पाकिस्तान बॉन्ड बनाए इन्होंने, इसने उसके तहत जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो पाकिस्तान में अगर सरमाया खरीदेंगे, ये बॉन्ड खरीदेंगे, तो उनको 7.5% सूद पर मुनाफा मिलेगा, यानी बहुत ज़्यादा शरह पर। और ये मकसद इसका सिर्फ ये था कि ये ओवरसीज़ पाकिस्तानी पक्का वोट बैंक रहें, और इसके बदले में पाकिस्तान की मईशत जो डामाडोल हो रही है, बल्कि डामाडोल का लफ्ज़ तो इंतहाई नरम दर्जे का है। पाकिस्तान की मईशत अब ऐसी जगह पर चली गई है कि जहाँ माहिरीन मईशत भी इसको सही तरीके से बयान नहीं कर सकते कि पाकिस्तान का बनेगा क्या। तो उस मईशत को मज़ीद ज़ख्म लगाने के लिए इसने 7.5% सूद पर इन ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की रकम पर सूद देने का ऐलान किया, और उसके नतीजे में ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़ने के बजाय कम हो रहे हैं, इस तरह की और दूसरी कार्रवाइयों की वजह से भी। वो तो खैर ओवरसीज़ पाकिस्तानी जब वोट देंगे तो तब देंगे, लेकिन उससे पहले ही ओवरसीज़ पाकिस्तानियों में इनकी हवा खुलना शुरू हो गई है, क्योंकि इन्होंने अगर ये वो काम किया है सूद देने का, लेकिन पाकिस्तान में आकर जो उनके साथ सलूक हो रहा है वो अपनी जगह एक प्रोग्राम का तकाजा करता है। उसकी वजह से ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी तंग हैं, और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के जो रिश्तेदार पाकिस्तान में रहते हैं वो भी तो फीडबैक पहुँचाते हैं ना वहाँ लंदन और अमेरिका में और अमारात में। चुनाचे ओवरऑल सूरत हाल ये है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ में इमरान खान की जो मकबूलियत का एक मेजर हिस्सा था वो अब फना हो रहा है, और ये भी कुदरत का एक इंतकाम है। और इमरान खान की जो रिपोर्ट दी गई है वो ये है कि इन दोनों वज़ीरों को गालियाँ पड़ी हैं, और वहाँ इनकी मुरम्मत भी हो सकती थी, बल्कि होनी थी अगर वहाँ के कवानीन सख्त न होते। वहाँ आम तौर पर इस तरह के फंक्शंस में जूता बारी या घुसनमुखी वाला काम करने से लोग गुरेज करते हैं कि कानून सख्त है। ख़ास तौर पर मिडल ईस्ट में तो बहुत ही सख्त है, बर्दाश्त नहीं किया जाता। चुनाचे उन लोगों ने खुद पर ज़ब्त किया और सिर्फ गालियाँ देने पर इक्तफ़ा किया, और इमरान खान को ये भी बताया गया है, और जैसा कि कल वो चौधरी सरवर और परवेज़ इलाही की मुलाकात में भी एक बात हुई कि अब मौजूदा सूरत हाल में तो हम बल्दियाती इंतखाबात में जाना मुश्किल हो जाएगा हमारे लिए, अब अवामी जो रद्द-ए-अमल है। तो उसी तरह की रिपोर्ट जो है इमरान खान को पहुँचा दी गई है कि अगर पाकिस्तान में हम बाज़ार में गए, पब्लिक में गए, तो लोग जो हमारा हशर करेंगे उसमें कैजुअल्टीज़ का ख़तरा है, हमारी जान का ख़तरा है। इज़्ज़त को तो छोड़े, इज़्ज़त तो खैर तहरीक इंसाफ के लिए एक बेमानी सी बात है। मसलन असद कैसर को देख लें, इस आदमी को देखकर या असद उमर को देखकर आपको अंदाज़ा होता है कि इंसानियत या गैरत या शर्म-ओ-हया या किसी भी किस्म की कोई इंसानी खुसूसियत इनके करीब से भी गुजरी होगी। तो बहरहाल असद कैसर वहाँ तो बच गया। पाकिस्तान में अगर ये पब्लिक गैदरिंग में जाता है तो इसके साथ जो होगा, परवेज़ खट्टक जहाँ फंक्शन करता है इसको गालियाँ पड़ती हैं, लोग उठकर चले जाते हैं, और जो बाकी दूसरा हर पूरे मुल्क में हर जगह पर हर शहर में जो रद्द-ए-अमल हो रहा है, यहाँ तक कि टीवी प्रोग्राम प्रोड्यूसर जो अवामी राय का सर्वे करते हैं, प्रोग्राम होते हैं मुख्तलिफ, तो वो सख्त सेंसर के बाद नशर करते हैं, इसलिए कि उनमें सिवाय गालियों की कुछ होता ही नहीं है।
تو وہ گالیاں جب سینسر کرتے ہیں تو پروگرام اتنا چھوٹا ہو جاتا ہے کہ ان کو پھر نئے سرے سے پروگرام کرنا پڑتا ہے اور پھر وہ چلانا پڑتا ہے، اس میں کچھ دوسری چیزیں ڈال کے، کچھ سینسر کر کے، کچھ بیپ لگا کر، کچھ اس طرح کی چیزیں کر کے، اور وہ جو رایا ماں جتنے لوگوں کے وہ انٹرویوز کرتے ہیں وہ سارے چل بھی نہیں سکتے، اتنی زیادہ لوگ اب گندی گالیوں پر اتر آئے ہیں، اور ڈائریکٹ عمران خان اور اس کے خاندان کو وہ اس کا شجر نسب بیان کرتے ہیں ان پروگراموں میں۔ آپ کسی بھی ٹی وی کے اس پروگرامر سے بات کر لیجئے جو شہروں میں بازاروں میں گھوم پھر کر اس طرح کے پروگرام کرتے ہیں۔ بظاہر ان کو ہلکا پھلکا پروگرام رکھا جاتا ہے، لیکن یہ اتنی بھاری گالیاں ہیں کہ یہ پروگرام چلانا اب ٹی وی والوں کے لیے مشکل ہوتے جا رہے ہیں، کیونکہ اب وہ شائستہ قسم کی گفتگو ریکارڈ ہی نہیں ہو پاتی۔ تو یہ عمران خان کو بھی اچھی طرح بتا دیا گیا ہے کہ اگر سڑکوں پر آئے تو تم جو کہتے ہو کہ میں خطرہ بنوں گا، خطرہ تو تمہارے لیے ہو جائے گا، جہاں سے نکلو گے جوتے پڑیں گے، پتھر پڑیں گے، اور پتھر کی بات جو ہے خطرناک ہوتی ہے، کسی بھی جگہ لگ سکتا ہے۔ تو یہ تو عمران خان کی صورتحال ہے۔ اور ادھر پاکستان جو ہے اس کے اجڑنے کا عمل جاری ہے۔ پاکستان کو پچھلے 4 برسوں میں ایک مکمل طور پر لاوارث اسٹیٹ بنا دیا گیا ہے، سب نے مل کر بنایا ہے، کس نے مل کر بنایا ہے بتانے کی ضرورت نہیں۔ کل پشاور میں ایک افسوسناک واقعہ ہوا، 2 پادریوں کو گولی مار دی گئی، ایک تو چل بسا، دوسرا زخمی ہے۔ 2 دن پہلے ایک بڑے عالم دین کو وہاں شہید کر دیا گیا، اور پشاور اب ٹارگٹ کلنگ کا شہر بنتا جا رہا ہے۔ مرکز میں بھی عمران خان کی حکومت ہے، صوبے میں بھی عمران خان کی حکومت ہے، لیکن کوئی قانون نہیں ہے۔ بلوچستان کا جو آتش فشاں ہے وہ پہلے سے زیادہ خطرناک ہو گیا ہے، اور اس کی تپش جو ہے وہ ہر جگہ محسوس کی جا رہی ہے۔ بلوچستان میں 3 دن پہلے فورسز پر حملہ ہوا، 10 جوان شہید ہوئے، کچھ زخمی ہوئے، اور وہ حملہ آور بڑے آرام سے آئے ایران کی طرف سے، اور پھر بارڈر کراس کر کے ایران واپس چلے گئے، اور ان کی اتنی ہمت نہیں ہوئی کہ ایران سے احتجاج کرتے یا ان کا تعاقب ہی کرتے۔ چلیے، ایران ایک بڑی فوجی طاقت ہے، اس سے ناراض کرنا ہماری ہمت سے باہر ہے، لیکن بلوچستان کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ کوئٹہ میں فائرنگ ہوئی، 2 آدمی مر گئے، ایک اور جگہ فائرنگ ہوئی، بس سے اتار کر لوگوں کو شناخت کر کے مارا گیا، ایک اور جگہ فائرنگ ہوئی، 3 لیویز اہلکار سمیت 4 مارے گئے، ایک اور جگہ بس پر فائرنگ ہوئی، 4 آدمی مارے گئے۔ یعنی بلوچستان میں تو روزانہ کی بنیاد پر خون بہہ رہا ہے، خون ریزی ہو رہی ہے، اور پاکستان کا جو استحکام ہے وہ ذبح ہو رہا ہے، اور پاکستان میں کسی کو اس کی فکر ہی نہیں ہے۔ وہی بات کہ قسمت ہمیں اس مقام پر لے آئی ہے کہ پاکستان ایک مکمل طور پر لاوارث اسٹیٹ بن گیا ہے، نہ کوئی سرحدوں پر محفوظ ہے، نہ کوئی سرحدوں کے اندر محفوظ ہے۔ کراچی جو ہے وہاں فی دن کے حساب سے قتل بھی ہو رہے ہیں، ڈکیتیاں بھی پڑ رہی ہیں، اور ڈکیتیوں کی گنتی ممکن نہیں ہے، کراچی میں اتنی وارداتیں ہو رہی ہیں۔ اور کراچی جو ہے سیکورٹی کے لحاظ سے بلوچستان سے کم نہیں ہے۔ چپے چپے پر آپ کو اہلکار نظر آئیں گے، چپے چپے پر۔ کوئی آدمی گھر سے معمولی سا سودا کارنر کی دکان سے خریدنے کے لیے نکلتا ہے، کوئی بڑی شاپنگ کے لیے کسی مارکیٹ نہیں جا رہا، صرف گلی کی نکڑ تک جا رہا ہے، تو وہاں تک پہنچنے کے لیے بھی اسے 3 ناکوں سے گزرنا پڑتا ہے۔ لیکن ڈاکوؤں کو وہاں کسی ناکے سے گزرنا نہیں پڑتا، ڈاکوؤں کے لیے بالکل کشادہ شاہراہیں ہیں، جہاں سے چاہیں وہ واردات کریں۔ اور پنجاب میں بھی دیکھ لیں کیا حالت ہو گئی ہے۔ کل شیخو پر ہم ایک بچے کو زیادتی کا نشانہ بنا کر ذبح کیا گیا، اور اس کی لاش جو درخت کے ساتھ ٹانگ دی گئی، 6-7 سال کی بچی تھی۔ اور کل ہی ایک اور جگہ ایک 8 سال کا بچہ، اس کو ذبح کر کے مار دیا گیا۔ یعنی ہر روز کی بنیاد پر بچے ذبح ہو رہے ہیں، قتل ہو رہے ہیں، اور حکومت جو ہے وہ ان کے لیے یہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ مجھے یاد آئی ایک بات بہت پرانی، جب مشرف بدبخت کی حکومت تھی تو اس نے پرویز الہی کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنایا، اور پنجاب میں جرائم بہت بڑھ گئے اس وقت کے حساب سے، یعنی ریکارڈ توڑ جرائم ہو رہے تھے، ڈکیتی، چوری، قتل بے پناہ پیمانے پر ہو رہا تھا، اگرچہ وہ آج کے مقابلے میں بہت کم تھا۔ تو جس اخبار میں کام کرتا تھا، آف لیگ کا جو بیٹ کا جو رپورٹر تھا، میں نے اس سے کہا کہ ان سے بات اگر کبھی ہو پر وزیر اعلیٰ سے تو توجہ دلاؤ کہ پنجاب میں اتنے جرائم، اتنے ڈاکے، اتنے ڈکیتی، مرڈر پہلے کبھی نہیں ہوئے، تو اس کا کچھ نوٹس لیں۔ تو اس نے مجھے اگلے دن آ کر بتایا کہ ہاں میری ملاقات ہوئی تھی پرویز الہی سے، اور پرویز الہی نے کہا چھڈیا کر یار، ایک گلہ نے کرنا لیا، یہ ہوتا ہی رہتا ہے۔ اور اس زمانے میں یہ مشہور تھا، پتہ نہیں غلط مشہور تھا یا صحیح مشہور تھا، میں یہ بیان کرنے کی اس وقت پوزیشن میں نہیں ہوں، لیکن اس وقت مشہور تھا کہ پولیس افسر یہ کہتے ہیں کہ ہم ڈکیتی کیا پکڑیں، جس ڈکیتی کا ہم سراغ لگاتے ہیں اس کا کھرا نت ہاؤس تک جاتا ہے، یعنی چودھریوں کے ہاؤس کی طرف۔
तो एक क्रिमिनल टोला था जो पंजाब पर काबूज हो गया था। अब वो क्रिमिनल टोला इस टोले के मुकाबले में कुछ भी नहीं लगता जो अब मुसल्लत हो गया। तमाम जराइम पेशा, नौसरबाज, ठग, चोर, डकैत और पता नहीं कौन कौन सी संगीन वारदातें करने वाले, नशे का बिजनेस करने वाले, खुद नशा करने वाले, इन सबको इकट्ठा करके एक पार्टी बनाई गई और उस पार्टी को अब हुकूमत दे दी गई है 2 सूबों में और मरकज़ में। तो पंजाब पाकिस्तान का ये हाल हो गया है, ये इस वक्त सूरत हाल है। तो नाजरीन, इसहाक डार की तरफ वापस आते हैं कि अंदाज़ा कीजिए कि इसहाक डार की कितनी ज़्यादा किरदार कुशी की गई, और जब उसके ख़िलाफ़ कोई सबूत ना मिला तो फिर ये प्रोपेगेंडा किया गया कि उस इसहाक डार ने डॉलर को मसनूई तौर पर इस्तेहकाम देकर ये पाकिस्तान की मईशत को नुकसान पहुँचाया। और ये भी ज़ाहिर सफ़ेद झूठ था। मसनूई तौर पर डॉलर को सहारा कितनी देर तक दिया जा सकता है? पूरे 5 साल मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में रुपया मुस्तहकम रहा। क्या मसनूई तरीके से 5 साल तक? और जिस तरह ये कहते हैं कि इन्होंने नाजायज़ तरीके से सरमाया स्टेट बैंक से लेकर ये करके वो करके फलां करके डॉलर को रखा, अगर ऐसा होता तो पाकिस्तान की मईशत बहुत नीचे आ जाती। लेकिन रिकॉर्ड पर है, आलमी इदारों के भी रिकॉर्ड पर है और पाकिस्तान के भी रिकॉर्ड पर है कि पाकिस्तान की मईशत 6% तक पहुँच गई थी। और 5वें साल अगर नवाज शरीफ की नाअहली ना होती तो ये मईशत, आलमी इदारों की रिपोर्ट है कि ये 7% के करीब हो जानी थी। अगर डॉलर मसनूई तौर पर उसको नीचे रखा गया और रुपये को मसनूई इस्तेहकाम दिया गया 5 बरस तक, तो क्या मईशत 6% 7% हो सकती थी? फिर तो मईशत का वो हाल होना था जो अब हो रहा है, अगर ये इनका इल्ज़ाम दुरुस्त होता। और इसहाक डार पर मज़ाहिया प्रोग्राम किए गए, उसको दुनिया जहान की गालियाँ दी गई। और अब उसी इसहाक डार से ये दरख्वास्त की गई है कि या इसहाक डार अल मदद, दस्तगिरी फरमाओ, कुछ मदद फरमाओ, मारे गए, लुटे गए, इमरान खान ने तो बर्बाद करके रख दिया। और ये बात पहुँचाने के बाद नवाज शरीफ की रजामंदी से जो खबर है वो ये है कि नवाज शरीफ की रजामंदी से इसहाक डार तैयार हो गए हैं एक मालियाती मनसूबा बनाने के लिए, ताकि पाकिस्तान की इस सूरत हाल को मज़ीद अबतर होने से बचाया जा सके। और मैं तो ये कहता हूँ कि इसहाक डार, अब 2 इसहाक डार भी आ जाएं तो पाकिस्तान की मईशत को बेहतर नहीं कर सकते। सिर्फ इतना कर सकते हैं कि जिस हद तक लुढ़क गया है वहाँ तक जाकर उसको हाथ पकड़ लें और मज़ीद उसको नीचे ना गिरने दें। ये हो सकता है, ये मुमकिन है। और उसके बाद फिर अगर कोई मुआवजा हो गया तो, और मुआवजा होने का एक इम्कान मौजूद है अगर वादों पर अमल कर दिया जाए जो वादे मुस्लिम लीग नून से किए गए हैं। और वो मुआवजा होने का इम्कान ये है कि अगर पाकिस्तान में जमहूरियत बहाल हो जाती है और फिर इंतखाबात करा के हुकूमत दे दी जाती है जीतने वाली पार्टी को, और जीतने वाली पार्टी कौन है मुझे भी पता है, आपको भी पता है और उनको भी पता है जिन्होंने मुंतखब हुकूमत को निकाला, वो पार्टी आ जाएगी। उस पार्टी के आने की सूरत में 2 मुसलमान मुल्क और एक चीन, ये पाकिस्तान को इक्तसादी सहारा देने के लिए तैयार हो गए हैं और उन्होंने वादा किया है कि हम आप पाकिस्तान को मज़ीद बर्बादी से बचा लेंगे। चुनांचे बज़ाहिर अब सिलेक्टर्स के पास कोई चारा नहीं है सिवाय इसके पाकिस्तान को बचाने के लिए कि वो पाकिस्तान में जमहूरियत बहाल कर दें और वो डकैती जो 2018 के इलेक्शन में की गई, उस डकैती का कुछ इजाला कर सके। कुछ इजाला भी बहुत मुश्किल है क्योंकि इमरान खान उस आग का नाम है जिसने पाकिस्तान के खरमन को हर तरफ से जलाकर नजर आतिश करके राख में बदल दिया है। और नाज़रीन, अगर ये हुकूमत बदलती है तो मुझ जैसों की ये ख्वाहिश है कि मुस्लिम लीग वाले या जो भी लोग हुकूमत में आए वो इमरान खान पर संगीन जराइम के तमाम मुकदमात चलाएं, जिनमें 10-12 तो मालियाती करप्शन के स्कैंडल हैं। और फिर जिस तरह इसने एक पाकिस्तान दुश्मन गैर मुस्लिम अक़लियती फ़िरका को इसने सरकारी वसाइल फराहम करके उसकी दोबारा से ताकत देने की कोशिश की है, जिसको भुट्टो साहब के दौर में 1975 में कुचल दिया गया था, उस पर भी मुकदमा चलाएं। और साथ ही दूसरे कई जुराइम के अलावा, जिसकी मैं तफसील इसलिए नहीं कर रहा कि प्रोग्राम लंबा हो जाएगा, मैं ये कहता हूँ कि रिहाम खान की किताब जो है उसके अंदर जो कुछ लिखा है वो उन तमाम मामलात की तहकीकात करा के, इंक्वायरी करा के इसको पब्लिक के सामने, पूरी दुनिया के सामने नंगा किया जाए कि ये इस किरदार का आदमी था और जो इस तरह का सारी रात इस तरह के काम करता था और सुबह दोपहर को उठकर अगले दिन ये रियासत मदीना का नारा लगाता था।
تو اس پر ایک الگ مقدمہ بننا چاہیے کہ اس نے ریاست مدینہ کی جو توہین کی ہے اس طرح کی حرکتیں کر کے، وہ مقدمہ بھی اس پر چلنا چاہیے، اور صرف اس پر نہیں، اس ٹھگوں کے تمام ٹولے نے جتنی ٹھگیاں کی ہیں، چاہے ان میں یہ عثمان بزدار ہے، اسد کیسر ہے، اور یہ عامر کیانی ہے، جتنے بھی لوگ ہیں، کم سے کم 20 لوگ ایسے ہیں جنہوں نے دن رات ڈکیتی کی ہے اور لمبے ہاتھ مارے ہیں اور اربوں خربوں کی واردات کی ہے۔ اور ناظرین، یہ جو لاہور اربن ڈکیتی اسکیم پروجیکٹ کو یہ پھر سے چلانے کی کوشش کر رہا ہے، تو اس کی وجہ بھی یہ ہے کہ اس نے 50 کھرب روپے کی ڈکیتی کا منصوبہ بنایا ہے، اور اس منصوبے کا ایک بہت بڑا حصے دار جو ہے وہ انیل مسرت ہے، جو 1 سال پہلے تک پاکستان کے سیاہ و سفید کا مالک تھا اور لندن سے بیٹھ کر پاکستان کے سارے فیصلے کرتا تھا۔ یہ انیل مسرت کون ہے، اس کی تفصیلات جب لوگوں کے سامنے آئیں گی تو پتہ چلے گا کہ یہ اس دور کا حسن بن صبا ہے۔ میں نے یہی بات کسی ایک صاحب سے کی تو اس نے کہا کہ نہیں صاحب، حسن بن صبا تو عمران خان ہے۔ بہرحال اتفاق رائے یہ ہوا کہ دونوں ہی حسن بن صبا ہے۔ ایک حسن بن صبا نے کس طرح ایران کے وہ سلسلہ کو میں، جس کا نام ہی جبال ہے، جبال کا معنی پہاڑ ہوتا ہے، لیکن اس پہاڑی سلسلے کا نام ہی جبال ہے، تو سلسلہ جبال میں بیٹھ کر اس نے کس طرح ایران، عراق اور شام تک ایک تباہی مچا دی تھی۔ تو یہ 2 حسن بن صبا جب اکٹھے ہوئے تو 3 سال میں انہوں نے پاکستان کا وہ حال کیا جو ہلاکو خان نے بغداد کا کیا تھا۔ ناظرین، مزید کچھ معلومات یہ بجٹ کے حوالے سے، خزانے کے حوالے سے، تبدیلی کے حوالے سے مجھے ملی تو انشاءاللہ کل کے پروگرام میں شامل کروں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔